सीरत खातमुल अनबिया मोहम्मद मुस्तफ़ी। जमजम की खदाई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे। उनकी नस्ल इस कदर हुई कि मक्का मुकरमा में ना समा सकी और पूरे हिजाज में फैल गई। उनके एक बेटे क़ैदार की औलाद में अदनान हुए। इदनान के बेटे माद और पूते का नाम निज़ार था। निज़ार के 4 बेटे थे। इनमें से एक का नाम मुज़र था। मुज़र की नस्ल से कुरैश बन मालिक पैदा हुए। ये फ़हर बन मालिक भी कहलाए। कुरैश की औलाद बहुत हुई। उनकी औलाद मुख्तलिफ कबीलों में बट गई। उनकी औलाद से कसी ने इक़्तिदार हासिल किया। किसी के आगे 3 बेटे हुए। इनमें से एक अब्द मनाफ थे, जिनकी अगली नस्ल में हाशिम पैदा हुए। हाशिम ने मदीना के एक सरदार की लड़की से शादी की। उनके यहाँ एक लड़का पैदा हुआ, उसका नाम शीबा रखा गया। ये पैदा ही हुआ था कि हाशिम का इंतकाल हो गया। उनके भाई मुतल्लब मुक्का के हाकिम हुए। हाशिम का बेटा मदीना मनूरा में परवरिश पाता रहा। जब मुतल्लब को मालूम हो गया कि वह जवान हो गया है तो भतीजे को लेने के लिए खुद मदीना गए। इसे लेकर मक्का मकरमा पहुंचे तो लोगों ने ख्याल किया ये नौजवान उनका गुलाम है। मुतल्लब ने लोगों को बताया ये हाशिम का बेटा और मेरा भतीजा है। उसके बावजूद लोगों ने उसे मुतल्लब का गुलाम ही कहना शुरू कर दिया। उस तरह शीबा को अब्दुल मुत्तलब कहा जाने लगा। उन्हें अब्दुल मुत्तलब के यहाँ अबू तालिब हमजा, अब्बास, अब्दुल्ला, अबू लहब, हारिस, जुबीर, जरार और अब्दुर्रहमान पैदा हुए। उनके बेटे अब्दुल्ला से हमारे नबी हज़रत मोहम्मद पैदा हुए। अब्दुल मुत्तलब के तमाम बेटों में हज़रत अब्दुल्ला सबसे ज़्यादा खूबसूरत और सबसे ज़्यादा पाकदामन थे। अब्दुल मुत्तलब को ख्वाब में जमजम का कनवा खोदने का हुक्म दिया गया, यानी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के कनवे को। उस कनवे को कबीला जरहम के सरदार मुजाद ने पाट दिया था। कबीला जरहम के लोग इस ज़माना में मक्का के सरदार थे, बेत अल्लाह के नगरां थे। उन्होंने बेत अल्लाह की बेहुरमती शुरू कर दी। उनका सरदार मुजाद बन उमरू था। वो अच्छा आदमी था। उसने अपने कबीले को समझाया कि बेत अल्लाह की बेहुरमती न करो, मगर उन पर असर न हुआ। जब मुजाद ने देखा कि उन पर कोई असर न होता तो कौम को उसके हाल पर छोड़कर वहां से जाने का फैसला किया। उसने तमाम माल वो दौलत, तलवारें और ज़रहें वगैरह खाना काबा से निकालकर जमजम के कनवे में डाल दें और मिट्टी से उसको पाट दिया। कनवा उससे पहले ही खशक हो चुका था। अब उसका नाम वो निशान मट गया। मुद्दतों ये कनवा बंद पड़ा रहा। उसके बाद बनु खज़ाह ने बनु जरहम को वहां से मार भगाया। बनु खज़ाह और कस्सी की सरदारी का ज़माना इसी हालत में गुजरा। कनवा बंद रहा यहाँ तक कि कस्सी के बाद अब्दुल मुत्तलब का ज़माना आ गया। उन्होंने ख्वाब देखा। ख्वाब में इन्हें जमजम के कनवे की जगह दिखाई गई और उसके खोदने का हुक्म दिया गया। हज़रत अली से रवायत है कि अब्दुल मुत्तलब ने बताया, मैं हजर असवद के मकाम पर सो रहा था कि मेरे पास एक आने वाला आया। उसने मुझसे कहा, तीबा को खोदू। मैंने उस पूछा, तीबा किया है? मगर वो कुछ बताए बगैर चला गया। दूसरी तरफ रात फिर ख्वाब में वही शख्स आया, कहने लगा, बरह को खोदू। मैंने पूछा, बर्रा किया है? वो कुछ बताए बगैर चले गया। तीसरी रात में अपने बस्तर पर सो रहा था कि फिर वो शख्स ख्वाब में आया। उसने कहा, मजनूना खोदू। मैंने पूछा, मजनूना क्या है? वो बताए बगैर चला गया। इससे अगली रात में फिर बस्तर पर सो रहा था कि वही शख्स फिर आया और बोला, जमजम खोदू। मैंने उससे पूछा, जमजम किया है? उस बार उसने कहा, जमजम वो है जिसका पानी कभी खत्म नहीं होता, जो हाजियों के बड़े बड़े मजमुओं को सैराब करता है। अब्दुल मुत्तलब कहते हैं, मैंने उससे पूछा, ये कनवा किस जगह है? उसने बताया, जहां गंदगी और खून पड़ा है और कौवा ठूंगे मार रहा है। दूसरे दिन अब्दुल मुत्तलब अपने बेटे हारिस के साथ वहां गए। उस वक्त उनके यहां यही एक लड़का था। उन्होंने देखा वहां गंदगी और खून पड़ा था और एक कौवा ठूंगे मार रहा था। उस जगह के दोनों तरफ बुत मौजूद थे और ये गंदगी और खून दरअसल इन बुतों पर कुर्बान किए जाने वाले जानवरों का था। पूरी निशानी मिल गई तो अब्दुल मुत्तलब कदाल ले आए और खुदाई के लिए तैयार हो गए। लेकिन इस वक्त कुरैश वहां आ पहुंचे। उन्होंने कहा, अल्लाह की कसम, हम तुम्हें यहां खुदाई नहीं करने देंगे। तुम हमारे उन दोनों बुतों के दरमियां कनवा खोदना चाहते हो जहां हम उनके लिए कुर्बानियां करते हैं।
عبد المطلب نے ان کی بات سن کر اپنے بیٹے حارث سے کہا، تم ان لوگوں کو میرے قریب نہ آنے دو، میں کھدائی کا کام کرتا رہوں گا، اس لیے کہ مجھے جس کام کا حکم دیا گیا ہے میں اس کو ضرور پورا کروں گا۔ قریش نے جب دیکھا کہ وہ باز آنے والے نہیں تو رک گئے۔ آخر انہوں نے کھدائی شروع کر دی۔ جلد ہی کنویں کے آثار نظر آنے لگے۔ یہ دیکھ کر انہوں نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا اور پکار اٹھے، یہ دیکھو، یہ اسماعیل علیہ السلام کی تعمیر ہے۔ جب قریش نے یہ دیکھا کہ انہوں نے کنواں تلاش کر لیا تو ان کے پاس آ گئے اور کہنے لگے، عبد المطلب، اللہ کی قسم، یہ ہمارے باپ اسماعیل علیہ السلام کا کنواں ہے اور اس پر ہمارا بھی حق ہے، اس لیے ہم اس میں تمہارے شریک ہوں گے۔ یہ سن کر عبد المطلب نے کہا، میں تمہیں اس میں شریک نہیں کر سکتا، یہ مجھ اکیلے کا کام ہے۔ اس پر قریش نے کہا، تب پھر اس معاملے میں ہم تم سے جھگڑا کریں گے۔ عبد المطلب بولے، کسی سے فیصلہ کروا لو۔ انہوں نے ابن سعد ابن حزیم کی کاہنا سے فیصلہ کرانا منظور کیا۔ یہ کاہنا ملک شام کے بالائی علاقے میں رہتی تھی۔ آخر عبد المطلب اور دوسرے قریش اس کی طرف روانہ ہوئے۔ عبد المطلب کے ساتھ عبد مناف کے لوگوں کی ایک جماعت تھی، جبکہ دیگر قبائل قریش کی بھی ایک ایک جماعت ساتھ تھی۔ اس زمانہ میں ملک حجاز اور شام کے درمیان ایک بیابان میدان تھا۔ وہاں کہیں پانی نہیں تھا۔ اس میدان میں ان کا پانی ختم ہو گیا۔ سب لوگ پیاس سے بے حال ہو گئے، یہاں تک کہ انہیں اپنی موت کا یقین ہو گیا۔ انہوں نے قریش کے دوسرے لوگوں سے پانی مانگا، لیکن انہوں نے پانی دینے سے انکار کر دیا۔ اب انہوں نے ادھر پانی تلاش کرنے کا ارادہ کیا۔ عبد المطلب اٹھ کر اپنی سواری کے پاس آئے۔ جوں ہی ان کی سواری اٹھی، اس کے پاؤں کے نیچے سے پانی کا چشمہ ابل پڑا۔ انہوں نے پانی کو دیکھ کر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ پھر عبد المطلب سواری سے اتر آئے۔ سب نے خوب سیر ہے کر پانی پیا اور اپنے مشکیزے اب انہوں نے قریش کی دوسری جماعت سے کہا، آؤ تم بھی سیر ہے کر پانی پی لو۔ اب وہ بھی آگے آئے اور خوب پانی پیا۔ پانی پینے کے بعد وہ بولے، اللہ کی قسم، اے عبد المطلب، یہ تو تمہارے حق میں فیصلہ ہو گیا۔ اب ہم زمزم کے بارے میں تم سے کبھی جھگڑا نہیں کریں گے۔ جس ذات نے تمہیں اس بیابان میں سیراب کر دیا، وہی ذات تمہیں زمزم سے بھی سیراب کرے گا، اس لیے یہیں سے واپس چلو۔ اس طرح قریش نے جان لیا کہ اللہ تعالیٰ عبد المطلب پر مہربان ہے، لہذا ان سے جھگڑنا بے سود ہے اور کاہنا کے پاس جانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ چنانچہ سب لوگ واپس لوٹے۔ اب سے کر عبد المطلب نے پھر کنویں کی کھدائی شروع کی۔ ابھی تھوڑی سی کھدائی کی ہوگی کہ مال، دولت، تلواریں اور زرہیں نکل آئیں۔ اس میں سونا اور چاندی وغیرہ بھی تھی۔ یہ مال و دولت دیکھ کر قریش کے لوگوں کو لالچ نے گرا۔ انہوں نے عبد المطلب سے کہا، عبد المطلب، اس میں ہمارا بھی حصہ ہے۔ ان کی بات سن کر عبد المطلب نے کہا، نہیں، اس میں تمہارا کوئی حصہ نہیں، تمہیں انصاف کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے۔ آؤ 500 کے تیروں سے قرعہ ڈالیں۔ انہوں نے ایسا کرنا منظور کر لیا۔ 2 تیر کعبے کے نام سے رکھے گئے، 2 عبد المطلب کے اور 2 قریش کے باقی لوگوں کے نام کے۔ پانسا پھینکا گیا تو مال اور دولت کعبہ کے نام نکلا۔ تلواریں اور زرہیں عبد المطلب کے نام اور قریشیوں کے نام کے جو تیر تھے وہ کسی چیز پر نہ نکلے۔ اس طرح فیصلہ ہو گیا۔ عبد المطلب نے کعبے کے دروازے کو سونے سے سجا دیا۔ زمزم کی کھدائی سے پہلے عبد المطلب نے دعا مانگی تھی کہ اے اللہ، اس کی کھدائی کو مجھ پر آسان کر دے، میں اپنا ایک بیٹا تیرے راستے میں ذبح کروں گا۔ اب جب کہ کنواں نکل آیا تو انہیں خواب میں حکم دیا گیا، اپنی منت پوری کرو، یعنی ایک بیٹے کو ذبح کرو۔